जो जिक्र या नबी या नबी सल्लू अलैहि व आलिहि। सवालात का सिलसिला रैपिड फायर। दानिश सर, हुजूर सल्लल्लाहु के जमाने में सबसे पहले हाफिज कौन थे? सही जवाब। हुजूर सल्लल्लाहु गारे शोर में किन 3 अय्याम में मुकीम रहे? सही जवाब। सीरिया यानी क्या? जिस जंग में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी और को अमीर बनाकर भेजा इसे सीरिया कहते हैं। बिल्कुल सही जवाब। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के कितने बेटे थे और उनके नाम बताइए? 2 बेटे थे, हजरत इस्हाक अलैहिस्सलाम और इस्माइल अलैहिस्सलाम। बिल्कुल सही जवाब। हजरत इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह की मशहूर किताब कौन सी है? बिल्कुल सही जवाब। खल्क़ कुरान का फितरा कितने साल चलता रहा? 16 साल। सही जवाब। हजरत इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह का मदफून कहाँ है? मदफून है कहाँ? मदफून है। बिल्कुल सही जवाब। हजरत सैयदना अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के कितने बेटे थे? 10। बिल्कुल सही जवाब। हजरत बाबा फरीदुद्दीन मसूद गनशक रहमतुल्लाह अलैह की इब्तिदाई तालीम कहाँ हुई? बिल्कुल सही जवाब। हजरत ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह अजमेर शरीफ कब तशरीफ लाए? बिल्कुल। के जमाने के मशहूर कारी कौन थे? सही जवाब। खुलफाए राशिदीन के नाम बताओ। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। बिल्कुल सही जवाब। गज़वा यानी क्या? जी जंग में जब सल्लल्लाहु ने शिरकत फरमाई से गज़वा सही जवाब। जंग बदर में कितने सहाबी शहीद हुए? 20 सहाबा। सही जवाब। हज़रत इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह के जनाजे की नमाज में कितने लोग हाजिर थे? 25 लाख। सही जवाब। हज़रत इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह को गुस्ल किसने दिया? सही जवाब। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौजूदगी में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 3 बीवियों का विसाल हुआ? गलत जवाब। हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु की नमाज जनाजा किसने पढ़ाई? आपके साहबजादे हजरत इमाम। सही जवाब। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने बहरीन का निगरान किसे मुकर्रर किया? उस्मान बिन अबिलास। सही जवाब। हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु की कितने अरसे तक खलीफा रहे? 18 साल 18 माह से। गलत जवाब। सही जवाब। गारे सूर में पहले कौन दाखिल हुआ? हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला। सही जवाब। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सिलसिला नसब किन पैगंबर से जाकर मिलता है? इब्राहिम अलैहिस्सलाम। सही जवाब। हज़रत इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह का नाम क्या था? इमाम मालिक बिन अनस अज़हरी। सही जवाब। इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह हर रात में कितने कुरान पढ़ते थे? एक खत्म कुरान। सही जवाब। इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह ने इब्तिदा में वक्फ हदीस का इल्म किससे हासिल किया? इमाम अबू यूसुफ से। सही जवाब। हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु कितने उम्र में खलीफा बने? सही जवाब। किस खलीफा के ज़माने में खल्क़ कुरान का फितना आगाज हुआ? खलीफे मामून। सही जवाब। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु की शहादत किस शहर में हुई? हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु की शहादत किस उम्र में शहर में हुई? सही जवाब। की कब हुई? सही जवाब। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़रिया माश क्या था? सही जवाब। उम्मुल मोमिनीन हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने कितनी उम्र पाई? 35 साल। सही जवाब। हज़रत मैमुना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के वालिद का नाम क्या है? हज़रत जुवैरिया कबीले से किस कबीले से ताल्लुक रखती थी? सही जवाब। सिद्दीक अंसार कौन से सहाबी का लक़ब है? हज़रत अबू कतादा। गलत जवाब। किस खलीफे के अहद में बहरी फतूहात का आगाज हुआ? किस खलीफा के अहद में बहरी फतूहात का आगाज हुआ? शराब नोशी की सजा हज़रत उमर शराब नोशी की सजा हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दुनिया में आखिरी अमल क्या था? सही जवाब। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कुल कितनी कमानी थी? सही जवाब। बैतुल मुक़द्दस से अर्श तक के सफर को क्या कहते हैं? सही जवाब। किस जंग में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दांत मुबारक शहीद हुए? हज़रत इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह के कितने उलमा की शहादत के बाद फतवा देना शुरू किया? सही जवाब। हज़रत इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह की जनाजे की नमाज किसने पढ़ाई?
غلط جواب. حضرت جبیرہ رضی اللہ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں کتنے سال رہی؟ غلط جواب. حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ کی قبر کہاں ہے؟ غلط جواب. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کس کو جنت میں اپنا رفیق بتایا؟ حضرت عمر رضی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جھنڈے کا نام کیا تھا؟ صحیح جواب. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی چھڑی کا نام کیا تھا؟ صحیح جواب. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کس دن نبوت کی بشارت ملی؟ صحیح جواب. حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال کس شہر میں ہوا؟ مکہ. صحیح جواب. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے نکاح کے وقت حضرت سعودہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر کتنی تھی؟ 50 سال. صحیح جواب. حضرت زید بن حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت زینب کو کتنے عرصے بعد طلاق دی؟ 1 سال بعد. صحیح جواب. حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کتنی بیویاں تھیں؟ صحیح جواب. حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کس کی تبلیغ سے اسلام قبول کیا؟ صحیح جواب. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا لقب دیا؟ صحیح جواب. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تلوار کا نام کیا تھا؟ صحیح جواب. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنگ بدر میں کیوں شریک نہ ہو سکے؟ بالکل صحیح جواب. صحیح جواب. آج صلی اللہ علیہ وسلم کی کنگھی کس لکڑی کی بنی ہوئی تھی؟ صحیح جواب. آج صلی اللہ علیہ وسلم سے نکاح کے وقت حضرت صفیہ رضی اللہ عنہ کی عمر کیا تھی؟ صحیح جواب. حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کا لقب کیا تھا؟ غلط جواب. حضرت ام حبیبہ رضی اللہ عنہ کی دعوت ولیمہ کہاں ہوئی؟ صحیح جواب. سب سے پہلے اسلام قبول کرنے والے ایرانی شخص کون تھے؟ صحیح جواب. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کا اصل نام کیا تھا؟ عثمان بن ابی قحافہ. صحیح جواب. حضرت صحابہ کرام رضی اللہ عنہ سے کس کا اسم گرامی قرآن مجید میں آیا ہے؟ صحابہ کرام میں سے کس کا اسم گرامی قرآن مجید میں آیا ہے؟ صحیح جواب. حضور نے قصبہ نامی اونٹنی کس سے خریدی؟ صحیح جواب. حضور صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ سے کس طرح ملتے تھے؟ بالکل صحیح جواب. ام المومنین حضرت سعودہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز جنازہ کس نے پڑھائی؟ صحیح جواب. ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وفات کب ہوئی؟ صحیح جواب. ام المومنین حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تعلق کس قبیلے سے تھا؟ صحیح جواب. اہل روم میں سب سے پہلے کس نے ایمان قبول کیا؟ صحیح جواب. پہلے خلیفہ راشد کا نام کیا تھا؟ صحیح جواب. قرآن مجید میں ثانی اثنین کس کو کہا گیا ہے؟ بالکل. بچوں کی تعریف کے لیے میں کچھ یہاں پر کلمات پیش کروں گی. آپ کا کام دیکھ کر اندازہ ہوتا ہے کہ محنت کبھی رائگاں نہیں جاتی. آپ کی تخلیقی صلاحیت اور محنت واقعی تعریف کے قابل ہے. بہت ہی زبردست. ان بچوں نے بہت اچھی محنت کی ہے اور ان کا رزلٹ یہاں پر جج حضرات دیں گے جو کہ شمیم آپا ہیں یہاں پر. اس کے علاوہ ہیں نبی کی آمد سے نور پھیلا فضائے شب پر نکھر آیا. چمن میں کلیوں کے رخ پہ حسن و جمال آیا. کمال آیا. نبی کا لب پر